अस्सलाम वालेकुम वहीद जदून। पाकिस्तान के अंदर जब कोई ज्यादती होती है, जब कोई जुर्म होता है, जब किसी के साथ किसी को आप तकलीफ देते हैं और कई जगह पे लोग किसी की जान ले लेते हैं, और उसके बाद क्या होता है कि फिर जस्टिस की बात आती है तो सारा मामला वहां से बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। वक्ती तौर पे गिरफ्तारी होती है, आते हैं, फिर जनाब बरादरी बीच में आती है, जी छोड़े ये हो गया, बस ये गलती हो गई, ये नहीं होना चाहिए था, और एक प्रेशराइज किया जाता है और उस पॉइंट पे लेके आता है कि जी बस आप इसको यही ख़त्म करें, हम आपको इस तरह से कंपोसेट कर देंगे और ये करेंगे और वो करेंगे। और जिसने ये ज्यादती की होती है, जिसने ये जुल्म किया होता है, वो बाहर आजाद घूम रहा होता है। इसके अंदर सब लोग शामिल होते हैं। पुलिस में लोग होते हैं चंद जो हेल्प आउट करते हैं उसको जिसने ज्यादती की है। जज भी फेवर करते हैं, कई जगह पे उनको जमानत दे देते हैं। कोर्ट के अंदर जो मुंशी होते हैं उनसे लेकर अर्जी नवीस तक हर आदमी उसके अंदर हिस्सेदार बनता है। और फिर एंड ऑफ द डे वो जब बाहर बंदा आ जाता है और जिनके साथ ज्यादती होती है, अगर कोई छोटा मोटा लेन देन हो जाए तो पूरी जिंदगी कहते हैं कि इन्होंने, और ये एक ताने के तौर पे कहते हैं कि जी इन्होंने तो अपने भाई का खून बेच दिया। या अगर नहीं भी ऐसा हो, लेकिन जिस फैमिली के साथ ज्यादती होती है वो इस बरादरी सिस्टम और ये जो दबाव इलाके के उसकी वजह से जब वो खामोश हो जाता है, लेकिन ये जख्म उसका भरता नहीं। अब एक और गिल्ट आ जाता है, और वो गिल्ट आ जाता है, क्या हम इतने कमजोर हैं, क्या हम इतने बेबस हैं, क्या हम एक गलत चीज का मुकाबला नहीं कर सकते। एक इंसान जिसने एक इंसान से वो तमाम चीजें छीन ली, जिंदगी छीन ली, ये खूबसूरतियां छीन ली, वो इन तमाम आड़ के पीछे छुप के आज आजाद घूम रहे। और वो अपने आप को मुजरिम समझते हैं कि कल के दिन जब हम उस अदालत के अंदर पेश होंगे तो वो डरते ये हैं कि हम उस दिन अकाउंटेबल होंगे। वो शख्स हमसे पूछेगा, क्या आपके सामने उसने मेरे साथ ज्यादती नहीं की? क्या मेरी जिंदगी उसने नहीं छीनी? आपने किसके बेहाफ उसको माफ किया? क्यों नहीं उसको सजा दिलवाई? हमारे यहाँ ये गिल्ट पूरी जिंदगी में उससे क्या होता है, वो इंसान बेसिकली एक जिंदा लाश की तरह घूम रहा होता है, बस गो विद द फ्लो जिंदगी को गुजार रहा होता है। और जिंदगी गुजर जाती है। हमारे जस्टिस डिपार्टमेंट के अंदर एक चीज का क्लियर होना बहुत जरूरी है कि अगर किसी आदमी ने अनफेयर किया,
تو فوراً سے پہلے اس کو سزا سنائیں، اس کیس کا فیصلہ کریں، اور میک شور کریں کہ اس کے بعد کوئی لمبی اپیل نہیں ہوگی. 1 2 3 اپیل اینڈ دین ہیئر اینڈ دیئر کر دیں. کیونکہ جب کیس پر لونگ ہوتے ہیں، ڈیٹ پہ ڈیٹ، ڈیٹ پہ ڈیٹ، ڈیٹ پہ ڈیٹ، اینڈ اینڈ آف دا ڈے لوگ یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ ہوا کیا تھا. یہ ایک مچھلی بازار ہے. ہمارے یہاں تو سیدھی بات کوئی نہیں کر سکتا بھائی. آپ جج صاحب کے سامنے بول ہی نہیں سکتے بھائی آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. جج کو سننا چاہیے. یہ قاضی کا یہ کام ہے کہ وہ وکٹمز کو سنے، حالات کو سنے، دونوں پارٹیوں کو سنے. لیکن جس پارٹی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے وہ اس کو رائٹ اوے اس کا فیصلہ کر دے. پاکستان کے اندر دو قسم کے لوگ ہیں. ایک جو قانون کو اپنی جوتی پہ لکھتے ہیں، وہ ہر غلط کام کرتے ہیں، ان کی زندگی میں ہر چیز جائز ہے اور وہ قانون سے بالاتر ہے، اور وہ آزاد گھومتے ہیں. بلکہ اگر کبھی چلے بھی جائیں تو وہ ان کی ایک ویکیشن ہوتی ہے. لیکن ایک عام آدمی جس کو آپ سٹیزن آف پاکستان کہتے ہیں، عام آدمی، اس کے ساتھ سسٹم جتنی زیادتی کرتا ہے، جتنا اس کو سپریس کرتا ہے، جتنا اس کو وہ کرتا ہے، اس کا ایمان اٹھ جاتا ہے ان چیزوں پہ. وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اس دنیا میں صرف اس لیے پیدا ہوا ہوں کہ مجھے یہ سزا ملی ہے. یار کیسے اس کو سزا ملی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تو اس کو ایک چیتا چاکتا اچھا انسان بنایا ہے. آپ لوگوں نے اس کی مسکراہٹ چھین لی ہے، آپ نے اس کے حقوق چھین لیے، آپ نے اس کے ایون اس کا ضمیر خرید لیا آپ نے. اور یہ ضمیر ہاسپٹیلٹی جو پریشر ہے اس نے مجبور کیا. میرا خیال ہے کہ ہماری جسٹس ڈپارٹمنٹ کو بالکل سیدھا اور صاف ہونا چاہیے، اور عدالت میں کوئی بھی فیصلہ 1 مہینے سے زیادہ پرلونگ نہ کیا جائے، رائٹ اوے. کیونکہ اس وقت سارے وکٹم ساری چیزیں ہوتی ہیں، اسی وقت جو بھی حالات ہیں، کم ہیں زیادہ ہیں، جو بھی ایویڈنس ہیں اس کے مطابق فیصلہ سنا دیں. اور جو فیصلہ اگر وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے اس کے لیے اپیل ہو، ریویو ہو، اس کے لیے 1 یا 2 چانسز ہیں، وہ آپ ضرور دیں، لیکن فیکٹس کے ساتھ. اس کے اندر کسی کا انفلوئنس شامل نہ ہو کہ یہ پولیس ڈپارٹمنٹ کا ہے یا برادری کا ہے یا پیسے کا ہے. نو، اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی. یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا. اینی وے کچھ ایک ایسی کہانی ہوئی جو بہت برا لگا سن کے، اور اینڈ آف دا ڈے وہ لوگ جس طرح سفر کر رہے ہیں آج آپ سوچ بھی نہیں سکتے. کہانی ضرور سناؤں گا لیکن آج بات کر رہا ہوں صرف فیکٹ اینڈ فیگرس کی. یہ کہانی ڈیفینیٹلی انشاءاللہ I'm going to share. تھینک یو. خدا حافظ.